अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैज़ान हुसैन। नाज़रीन, कुछ अफ़गानिस्तान की इशू पर बात करेंगे। हम आपको हर वक्त अपडेट देते रहते हैं। एक तो सिराजुद्दीन हक्कानी ने दोबारा अपना दफ्तर ज्वाइन कर लिया है, और दूसरा अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान पर बात करेंगे कि इनके दरमियान मसला कहाँ से शुरू हुआ और क्या इसका हल निकल आया है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी वापस लौट आए हैं। कहा जा रहा है कि इनके तालिबान के सुप्रीम लीडर शेख हिबतुल्लाह से इख्तलाफात कम हो गए हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी वो रहनुमा हैं जिनके बारे में अफगानिस्तान या पाकिस्तान में ये तासुर पाया जाता है कि इनका झुकाव पाकिस्तान की तरफ ज्यादा है, और उन्होंने मुख्तलिफ मौकों पर अपना किरदार भी अदा किया है। अच्छा, इनके इख्तलाफात कहाँ से शुरू होते हैं? जब अमेरिका अफगानिस्तान से निकला तो पाकिस्तान बस ये समझ बैठा कि अब अफगानिस्तान पर हम राज करेंगे, ये हमारा ही मुल्क है। आईएसआई के चीफ जाकर कप ऑफ टी पीते हैं और दुनिया को भी यही तासुर जाता है कि ये तो एक ही हैं। यहां थोड़ा सा ट्विस्ट आता है। टीटीपी दोबारा पाकिस्तान में दाखिल होती है और अपनी कार्रवाइयों का आगाज करती है, तो यहां से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात बिगड़ना शुरू होते हैं। फिर पाकिस्तान एयर स्ट्राइक करता है तो हालात मजीद बिगड़ते हैं। अच्छा, इस दौरान तालिबान हुकूमत को पाकिस्तान अपनी पॉलिसी और अपने साथ चलने पर आमादा करने की कोशिश करता है, लेकिन इंडिया, अमेरिका भी अपनी गेम खेल रहा होता है। तालिबान हुकूमत जो उस वक्त टीटीपी के खिलाफ कार्रवाइयां नहीं करना चाहती, उनको यही डर और खौफ है कि ये दाइश के साथ मिलकर हमारे खिलाफ एक हो जाएंगे और कार्रवाइयां करेंगे। और साथ में अमेरिका के टाइम पे भी टीटीपी वालों ने इनका साथ दिया था, तो ये भी कुछ चीजें उनके माइंड में थी। पाकिस्तान इनको साथ लेकर चलना चाहता है, और सिराजुद्दीन हक्कानी भी तालिबान हुकूमत को यही समझाते हैं। जब वो नहीं मानते तो ये उनसे अलहदगी इख्तियार कर लेते हैं। लेकिन अब ये कहें कि पाकिस्तान ये बात, या ऐसे कहें कि तालिबान हुकूमत समझ गई है, या पाकिस्तान ने इनको आमादा कर लिया है, जिसके बाद नायब वजीर आजम वजीर खारजा इसहाक डार वहां जाते हैं और सिराजुद्दीन हक्कानी को वापस अपने दफ्तर भी आना पड़ गया है। अब ये सवाल भी पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान और अफगानिस्तान की पॉलिसी तहरीक तालिबान के हवाले से तब्दील हो गई है? क्योंकि पहले तो तालिबान हुकूमत ने इनके खिलाफ कार्रवाइयां नहीं की। क्या अब तालिबान हुकूमत इस पर आमादा हो गई है कि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी जो अफगानिस्तान के रास्ते हो रही है, तो तालिबान हुकूमत इनको रोकेगी? या इनके सरबराहान नूर वली महसूद और दीगर, जिनकी पाकिस्तान ने पहले भी गिरफ्तारी की डिमांड की थी लेकिन इस पर कोई रद्द अमल नहीं हुआ, क्या अब इनको गिरफ्तार करके पाकिस्तान के हवाले किया जाएगा या टीटीपी को अफगानिस्तान से निकाला जाएगा? चले, ये तो एक अच्छी या मुस्बत बात सामने आई है कि दोनों ममालिक आपस में बैठे और बातचीत का आगाज किया। अमारात इस्लामी अब एक रियासत है, वो अपने आप को एक ग्रुप ना समझें, अब वो रियासत की तरह अपना किरदार अदा करें और अपनी सरजमीन किसी भी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। और इसी में अफगानिस्तान की बेहतरी भी है। अगर वो पाकिस्तान के साथ नहीं चलता तो मुझे नहीं लगता कि वो अपने मुल्क को आसानी से तरक्की की राह पर गामजन कर सकेगा। गुज़िश्ता रोज जब इसहाक डार काबल में थे तो कुछ ऐसी बातें होती हैं जो मीडिया पर या सामने नहीं लाई जाती, तो वो रियासत के अंदरूनी मामलात भी होते हैं। लेकिन जो खुलासा मीडिया के सामने पेश किया गया है या सामने आया है, उसमें यह बात भी सामने आई है कि अपनी सरजमीन एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल होने की इजाजत नहीं होगी। दूसरा, अफगान रिफ्यूजीज को इज्जत और एहतराम के साथ वापस भेजा जाएगा। अफगान ट्रांजिट में तेजी, जिससे दोनों अतराफ को फायदा होगा। अफगान महाजरीन की जायदाद के लिए भी कमेटी बनाई गई है ताकि इनकी जायदादें जब्त न की जाएं। इस हवाले से कोई बयानात सोशल मीडिया पर चले थे, फेक बयानात थे। हुकूमत ने ऐसे कोई बयानात नहीं दिए कि इनकी जायदादें जो हैं वो कोई ना खरीदे, जिसकी तरदीद भी इसहाक डार ने खुद की है। तो इस पर भी जो है वो एक कमेटी बनाई गई कि उनकी जायदादें या उनके जो सामान है वो जो साथ ले जाना चाहते हैं तो वो उनको रास्ता दिया जाए कि वो अपना सामान या अपनी जायदादें बेच के अपना पैसा और अपना दीगर सामान जो है वो साथ लेके जाएं। वैसे अगर बात करें कि पाकिस्तान की जानिब से जब उसी वक्त हमारी तरफ से वजीर खारजा को जाना चाहिए था जब बिलावल भुट्टो वजीर खारजा थे, लेकिन वो इस बात पर एग्री नहीं थे, वो वहां नहीं जाना चाहते थे। पता नहीं बिलावल भुट्टो को क्या खौफ था, या वो किसी और के खौफ की वजह से जाना चाहते थे। चलें, ये एक अच्छा कदम हुआ कि इसहाक डार गए और कुछ बातचीत आगे बढ़ी है। पाकिस्तान को जो सबसे ज्यादा इशू है वो सबसे बड़ा दहशतगर्दी का इशू है जो अफगानिस्तान के रास्ते शुरू हुई है। जैसा कि हमें बताया गया था कि जो जाफर एक्सप्रेस का वाकया हुआ, इसके ताने बाने भी अफगानिस्तान से मिलते हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हालात भी टीटीपी
پی کی وجہ سے ہی خراب ہوئے ہیں، اور وہاں کی موجودہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ امریکہ کے خلاف جنگ میں ٹی ٹی پی نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا، اسی وجہ سے بھی وہ اس کے خلاف کارروائیوں سے گریز کر رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں ایک خبر بھی آئی تھی کہ امریکہ سے جو اسلحہ رہ گیا وہ 5 لاکھ کے قریب ٹی ٹی پی کو دیا گیا ہے یا انہوں نے لے لیا ہے، جس کو افغان حکومت نے ڈینائیڈ بھی کیا تھا۔ ٹرمپ نے بھی کہا تھا کہ ہمارا اسلحہ واپس کیا جائے، جس پر افغان حکومت نے اپنا رد عمل بھی دیا تھا۔ اچھا، ٹی ٹی پی کو قابو کیا جا سکتا ہے، مگر امیر المومنین ہبت اللہ خونزادہ اپنا کردار ادا کریں، حکومتیں اپنا کردار ادا کریں تو یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ دیکھیں، اب بھی افغانستان حکومت پاکستان کے ساتھ یہ مختلف مسائل حل کرنے میں اگر سنجیدہ نہ ہوئی تو یہ افغانیوں کے لیے بہت مسئلہ ہوگا۔ ہم دیکھیں تو پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کرائے، جیسا کہ روس کچھ دن قبل طالبان کو دہشت گردی کی لسٹ سے نکال لیا ہے، اس سے بھی ان کا مورال جو ہے وہ ابھرا ہوگا۔ اگر ہم دیکھیں کہ سوویت قبضے کے دوران طویل جنگوں اور 2001 سے 2021 تک پر نظر ڈالیں کہ افغانستان میں امریکہ نیٹو فورسز کی موجودگی کے نتیجے میں افغانستان یا افغانستان سرحدی علاقے شدت پسندی، بغاوت، علاقائی اور عالمی دہشت گردی گروپوں اور پراکسی جنگوں کا یہ تمام جگہ جو ہے یہ مرکز رہی ہے۔ دونوں ریاستوں کے درمیان اعتماد کم ہوتا گیا اور اسی کی وجہ سے ایک دوسرے پر الزام تراشی، شکایات، انگلی اٹھانے کی روایت نے جنم لیا۔ اس عمل میں سرحد پر دونوں عوام کے درمیان سماجی و معاشی تعلقات بھی بری طرح متاثر ہوئے۔ سرحد پر بنیادی ڈھانچے کی تعمیر جیسا کوئٹہ قندھار ریلوے لائن، پشاور جلال آباد ریلوے لائن اور طویل سرحد پر نئے تجارتی راستے کھولنے کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ ابھی ساکھ ڈار گئے بھی تھے، کچھ اس پہ بات بھی ہوئی ہوگی، تاکہ اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو فروغ دیا جا سکے۔ خطے کے کئی ممالک جن میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، چین، روس، ایران، ازبکستان، ترکمانستان، جاپان، یہ افغانستان اور پاکستان کے ساتھ ٹرانس افغان بنیادی ڈھانچے اور توانائی کے منصوبوں میں شراکت داری کے خواہاں ہیں، لیکن یہ سب پاکستان کی سپورٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور یہی بات پاکستان افغانستان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، اور افغان شہریوں کو بھی یہ بات اب سمجھ آ جانی چاہیے، اور اس کے لیے دونوں ممالک کی لیڈرشپ سمیت میڈیا کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ نفرتیں کم ہوں، کوئی یہ مانے یا نہیں مانے، لیکن افغانستان کے باسیوں میں پاکستان کے لیے بہت نفرت پائی جاتی ہے، جس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ کاروبار، نوکریاں، معیشت میں بہتری سے ہی یہ ممکن ہو سکے گا، اور میڈیا کو بھی اپنا رول بیچ میں ادا کرنا ہوگا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئے ایشو اور نئی ریسرچ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز دیٹ میٹرز۔